मेरे एमए इंग्लिश मेरा किसी काम का नहीं। मैंने मकान नहीं बनाया, मैंने ये डिग्रियों पर पैसा लगा दिया। तो आपका दिल नहीं किया कि मैं डिग्रियों को जला दूं? मेरी बेइज्जती करते हैं बच्चे। मैं कहता पढ़ो, कहते हम क्या पढ़ के करेंगे। अच्छा जो हम पढ़ लेंगे फिर क्या करेंगे, रिक्शा चलाएंगे? तो मैं उसका जवाब ही नहीं दे सकता। एजुकेशन शुड बी गिवन टेक्निकली नॉट वर्बली। मैं तो 100 किताबें लिख सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास जितने पैसे होते हैं वो मैं छाप लेता हूँ। सारी जिंदगी मैंने पढ़ाइयों पर मैंने गुजारा, लेकिन उन्होंने मुझे व्यूअर्स, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मोहम्मद सलीम के साथ। मोहम्मद सलीम जो कि एक रिक्शा ड्राइवर हैं, लेकिन उन्होंने 4 एमए कर रखे हैं। एमए इन इंग्लिश, एमए इन एजुकेशन, एमए इन हिस्ट्री और एमए इन पाक स्टडीज़ की डिग्री भी उन्होंने हासिल कर रखी है। इसके अलावा बीएड की भी डिग्री इनके पास है, एमएड भी कर रखा है और कई किताबें भी लिख रखी हैं। टेंसेस की बुक लिख रखी है, एक्टिव वाइज, पैसिव वाइज, डायरेक्ट इनडायरेक्ट की किताबें भी लिख रखी है, ताकि स्टूडेंट्स को यहाँ से रहनुमाई मिल सके। मोहम्मद सलीम लेकिन रिक्शा चला रहे हैं। क्या वजह है इनका रिक्शा चलाने की? इतनी ज़्यादा डिग्रियां लेने के बावजूद वो एक ऑफिसर क्लास की जॉब कर सकते थे, वो इस तरफ क्यों नहीं आए? अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब। सलीम साहब, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि आपने कौन कौन सी डिग्रियां ले रखी हैं? मैंने एमए इंग्लिश, तारीख, मुताला पाकिस्तान, एमएड की मैंने डिग्री ली है। पोस्ट ग्रेजुएट जो है। अच्छा। तो बीएड भी है, पीटीसी भी है। ये तुम्हारी में एकेडमिक भी मेरी बेहतरीन है और ये प्रोफेशनल भी मैंने डिग्री ली हुई है। लेकिन सारी ज़िंदगी मैंने अप्लाइयों पर मैंने गुजारा, लेकिन उन्होंने मुझे प्रोफेसर नहीं बनाया। आपने ये डिग्रियां कब ली थी? कितने अरसा पहले आपने ये अपने तकरीबन एमए इंग्लिश की कब ली आपने? ये आज से तकरीबन 21 साल पहले। अच्छा, 21 साल पहले एमए इंग्लिश की ली? एमए इंग्लिश की। सबसे पहली डिग्री कौन सी थी आपकी जो आपने ली? वो सबसे पहले मैंने 1990 में, 1930 में। अच्छा। 1990 में। अच्छा, 1990 में। या 30 साल हो गया। हाँ, ठीक हो गया। तो कौन सी डिग्री थी पहली आपकी? तारीख हिस्ट्री की आपने पहली, उसके बाद एमए इंग्लिश की आपने? हाँ जी, एमए इंग्लिश। फिर एमएड मैंने 2002 में यानी कि ये किया। अच्छा, एमए इंग्लिश 2002 के मुताबिक। हाँ। अच्छा, इसके अलावा बीएड एमएड भी हाँ, आपने किया? ये वैसे तो मैं असल में जो तालीम जो है वो मैंने मैट्रिक जो है वो 78 में मैंने किया था। अच्छा। 78 में तो पढ़ता रहा मैं, और साथ में पढ़ाइयों में मैंने गुजारा। लेकिन उन्होंने प्रोफेसर की डिग्री जो मेरे पास तालीम है उसकी मुझे उन्होंने कोई फ़ायदा नहीं दिया मुझे। बाकी अगर छोटी मोटी मैंने वो किया, 5वीं 6वीं वाली जो वो मैंने छोड़ दी, क्योंकि वो मेरा घर उस पर नहीं चलता था। अच्छा। तो मैंने वो छोड़ दिया। तो मैंने सारी ज़िंदगी ये अप्लाई पर गुजारा। अब मेरा एमए इंग्लिश मेरा किसी काम का नहीं। मैंने बहुत पैसा लगाया, थीसिस भी मैंने लिखा। तो अब ये गरीब आदमी, मेरा मकान किराए पर था, मैंने मकान नहीं बनाया, मैंने ये डिग्रियों पर पैसा लगा दिया। हालांकि उस वक्त मैंने 4 लाख रुपए मैंने लगाया था एमए इंग्लिश पर, जबकि 3 लाख रुपए का मकान मैं वहाँ से मिल जाता था गांव में। तो 5,000 रुपये मरला ज़मीन होती थी। जब हमने 1 लाख रुपए मैंने एमए इंग्लिश पर लगा दिया। तो मैंने समझ लिया कि अल्लाह ने जो मुझे अगर नौकरी नहीं दी, आज मैं किताबों के लिखने के काबिल ना होता, दुनिया को ना मैं बताता कि पाकिस्तान की जो तालीम को अब बदल दिया। अब हमारे पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान ने मेरे थाट्स को देख लिया और उन्होंने पता चल गया कि हम कहाँ जा रहे। उन्होंने मुझसे पूछा था, मैंने उन्होंने कहा कि भी एजुकेशन शुड बी गिवन टेक्निकली नॉट वर्बली। तो हमारा जो है ना, हमारे पाकिस्तान की जो तालीम जो है वो ऑब्जर्वेशन है। इट इज़ बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन, नॉट एक्सपेरिमेंट्स। विदाउट एक्सपेरिमेंट इट इज़ कॉल्ड आर्ट्स, नॉट साइंस। तो अब तक जो जितनी भी तालीम पाकिस्तान में हुई है वो तुम्हारी ऑब्जर्वेशन में है, एक्सपेरिमेंटल कोई नहीं है, टेक्निकल नहीं है। जिसकी वजह इसने क्या फिर किया, ये अनएम्प्लॉयमेंट वो आया कि वो टेक्निकल, वो उसको बताने के बजाय वो पंखड़ी गुलाब की सी है। तो बच्चे का ज़हन जो वो मोल्डिंग कर दिया, वो लड़कियों की तरफ चला गया। हालांकि इसको तो बताना था कि भी एसिड कैसे बनता है, वो टेक्निकल हैंड नहीं बनाते। तो हमारा भी ये हुकूमत पाकिस्तान मेरे सामने लाए, आप सामने आए बनाने वाले जो हैं, करिकुलम जो है नसाब साजी वाले, वो मुझे बताएं कि इसमें बेरोजगारी आप कैसे खत्म करेंगे। इसमें टेक्निकल वाली बात नहीं है, एफए आप ले लें, बीए ले लें, क्या उसमें दिया हुआ है। आपने कहा कि टेक्निकली एजुकेशन जो है वो उसके बगैर नहीं होगा। अच्छा, आपके बच्चे कितने हैं? मेरे 11 बच्चे हैं। अच्छा, तो आप क्या उनको पढ़ा रहे हैं? ये नहीं हुआ कि यार मेरे पढ़ने के बाद कोई रिजल्ट नहीं है पाकिस्तान में, सिर्फ आप बता रहे हैं कि एजुकेशन का सिस्टम जो है उसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। आप क्या अपने बच्चों को एजुकेशन दिलवाएंगे या आप जिस पीरियड से गुजर रहे हैं इसके बाद फैसला करेंगे कुछ और इनको करवाना? ये असल तो बात यह है कि हमारे पाकिस्तान को अभी तक, पहले मैंने बयान दिया हुआ
کہ تعلیم سے نہیں پتا واٹ مینٹ بائی ایجوکیشن، نہیں پتا کہ ایجوکیشن کس کو کہتے ہیں. ان کے اکارڈنگ ٹو دا وے آف پاکستان کے مطابق بکس آر اونلی ایجوکیشن ناٹ ٹیکنیکلی. تو بات یہ ہے کہ ہمارا پاکستان کے میں کون سی تعلیم میں نہیں دلوانا چاہتا. یہ جو تعلیم جو پاکستان کی نہیں دلوا رہا ہوں میں. کیوں دلوا؟ میں بے وقوف ہوں. میں ان کو میں جہالت کی میں نے کام پر ڈلوایا. میں نے کام وہ بھی کتاب میں نے 10th سے لکھی ہے. ایکٹیو پیسیفائز لکھی ہے، ڈائریکٹر اینڈ ڈائریکٹر لکھی ہے. 10th پر ایک اور بھی کتاب لکھی ہے. 2 کتابیں ہوگی. اب میری پوئم پر میری کتابیں آ رہی ہیں. ہاں نظموں پر انگلش کی پوئمز ہیں. سانٹ جس کو کہتے ہیں، سونٹ جس کو کہتے ہیں، وہ میں 14 لائن کا اب تک یہ ہے میرا. 16 لائن پر میں لکھ رہا ہوں. وہ اپنے جو میں رائمنگ سکیم ہے میری اپنی، وہ اپنی نوعیت کی دنیا میں وہ ایک بیس ہے جو میں اب بنا رہا ہوں. میں نئی ایک ٹرینڈ ہے، نیا ایک صنف ہے، اس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں. اور انشاءاللہ تعالی وہ بھی کتاب آ جائے گی. اور بھی میں تو 100 کتابیں لکھ سکتا ہوں، کیونکہ میرے پاس جتنے پیسے ہوتے ہیں وہ میں چھاپ لیتا ہوں. تو پیسوں کی بات ہے. اچھا، تو آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ نے اتنی ڈگریاں لے رکھی ہیں، تو کبھی آپ کو یہ فیل نہیں ہوا کہ میں نے اتنی زیادہ ڈگریاں میرے پاس ہیں، اس کے باوجود میں رکشہ چلاتا ہوں؟ کبھی کوئی آپ کو اس چیز کا احساس نہیں ہوا کہ یار اتنی ڈگریوں کا کیا فائدہ کہ اگر میں نے آج رکشہ ہی چلانا تھا، پہلے ہی رکشہ چلا رہا تھا، ٹائم بھی ویسٹ کیا؟ تو اس کے وجہ سے اپنی فیلنگز بتائیں، اپنے ساتھ بتائیں کہ کیا کریں گے آپ اس میں. یہ تو ساتھ ہر سننے والے کو پتا ہوگا کہ یہ کیا کرنا تھا. یہ تو ہر کوئی سوچتا تو ہے، لیکن ہماری سوچ جو ہے وہ میں ایپٹیکل ہوں، کیونکہ میں پر امید آدمی ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں کسی پر اتنا بوجھ نہیں ڈالتا جتنا وہ اٹھا نہ سکے. اگر انہوں نے مجھے اگر یہاں اگر مجھے پروفیسر میں بن جاتا ایک دور میں تو 21ویں اسکیل تک میں آتا. لیکن اب مجھے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ ہمارے بھلے کے لیے کرتا ہے. اگر مجھے نوکری اگر مل جاتی تو آج میں کیمرے پر تو نہ آتا، دنیا کا وہ تو نہ بنتا. بہرحال کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہیرو بنا دیا، لوگوں کو بتا دیا، اور یہ کام مجھے اللہ تعالیٰ نے لینا تھا. اس لیے مجھے وہ پروفیسر، میں مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کیا بہتر کیا. کتنے عرصے سے رکشہ چلا رہے ہیں؟ کتنی آمدنی ہو جاتی ہے؟ گھر کا سسٹم صحیح چلتا ہے؟ سیٹسفائیڈ؟ اللہ کا شکر ہے کہ یہ اللہ تو سب کا ہے. یہ کوئی اللہ تعالیٰ کو سیاسی آدمی تو نہیں ہے، سیاست سے تو نہیں ان کا تعلق، ووٹیں لینے والی بات تو نہیں ہے اس کی. اللہ تعالیٰ اللہ نے دینا ہوتا ہے. یہ چاہے ہر چیز میری بند کر دے، اللہ نے پھر بھی مجھے دینا ہے. وہ دیکھو مجھے طاقت دی ہے. میں 60 سال سے اوپر ہے میری تعلیم، تو میں رکشہ چلاتا ہوں، صبح 8 بجے نکلتا ہوں، رات کے 8 بجے تک چلاتا ہوں. تو یہ کس نے مجھے طاقت دی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے طاقت دی ہے اور مجھے سوچ بچار دیا. کوئی اور ہوتا تو وہ خودکشی کرتا وہ. اچھا، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جب آپ نے ڈگریاں مکمل کی اور آپ آفیسر کلاس کی جاب آپ کو نہیں ملی، تو آپ کا دل نہیں کیا کہ میں ڈگریوں کو جلا دوں؟ موسٹلی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جلا دیتے ہیں، تو آپ نے بھی سنبھال کے رکھی ہے. وہ تو جلی پڑی ہے. وہ میں نے کیا جلانی تھی؟ وہ بڑی جلی ہوئی ہے، اس کا کیا فائدہ؟ وہ تو جل گئی، ویسے ہی جل گئی وہ تو. لیکن یہ ہے کہ میرے ذہن میں یہ ہے کہ میں نے پیسہ ایک اچھی جگہ پر لگایا ہوا. میں نشے پر نہیں میں نے لگایا جو میں اس پر ریپینٹ ہوں گا. میں نے تعلیم پر پیسے لگائے ہوئے ہیں. یہ نہیں دیں گے تو وہ اللہ تعالیٰ مجھے دے دے گا. اس کا میں ایک اچھی لائف میں نے گزری ہے. ٹیچنگ اور یہ مطلب کہ یہ لرننگ اینڈ ٹیچنگ، یہ زندگی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک. وہ اچھے جو پڑھنے پڑھانے کے بعد تو میں نے اگر تعلیم پر پیسے لگایا تو میں اس پر افسوس تو نہیں کر رہا ہوں. میں تعلیم پر میں نے لگائے ہیں. حکومت پاکستان کو اب کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میسج یہ ہے کہ اب دیکھو نا، میرا گھر کا مکان نہیں ہے. سیدھی بات یہ ہے کہ اب چھوٹے بچے ہیں، ان کے لیے ہم 12,000 روپے مکان کرائے پر ہے. کچھ نہیں کر سکتی، میرے وہ لائف واپس نہیں آ سکتی. لیکن جو آ سکتا وہ تو کر دے کہ مجھے 2-3 مرلے کا مکان ہی لیتے ہیں بس. تو یہ شیلٹر میرے بچوں کے لیے اب کیا، وہ میری بےزتی کرتے ہیں بچے. میں کہتا پڑھو، کہتے ہم کیا پڑھ کے کریں گے، میری تو انسلٹ کرتے ہیں. وہ کہتا ہے ہاں پڑھے. اچھا جو ہم پڑھ لیں گے پھر کیا کریں گے؟ رکشہ چلائیں گے. تو میں اس کا جواب ہی نہیں دے سکتا. کیا آپ ہمارے نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں جو اگر ان کو نوکری نہیں ملتی، وہ بے روزگار رہتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے اسٹیٹس کا کام نہیں ہے، یہ ہمارے اسٹیٹس کا کام نہیں ہے؟ ان نوجوانوں کو آپ کیا میسج دیں گے؟ یہ تو وہ کہ میں نے نوٹ بکھا میرا موڈ بنے، یہ تو وہ والی بات ہے. اگر بچہ کمانا شروع ہو جاتا ہے، 4 پیسے لیتا ہے، وہ اس طرف ہو جاتا ہے. بچہ وہ پیسے کا بھوکا
जब उसको अर्निंग होगी तो उससे वो मोहब्बत प्यार होगा। अगर वो कहेगा छुट्टी कर, नहीं मैंने तो जाना काम पर, जाओ, उसको पता 2000 रुपये कमा के लाना मैंने। तो अब ये तो तालीम पर जब भेजते हैं तो वो जाते नहीं हैं, हालांकि वहाँ 12 बजे छुट्टी हो जाती है। वो तो यहाँ जैसे वहाँ कोई सांप बैठाया हुआ है, और ये जो अगर काम पर सुबह से लेकर 9 बजे तक काम सीखने पर लगे, वो बिल्कुल बेहतरीन रहते हैं, वो नहीं, वो भागते भी नहीं हैं, क्योंकि वहाँ उसको अर्निंग है, उसको मिलते पैसे मिलती है। लिहाजा पाकिस्तान के ये जो है ना, तालीम को बदले हमेशा तरक्की, जो डेवलप कंट्री जो है ना, इट इज़ बेस्ड ऑन एजुकेशन, ये तालीम पर होती है। मोहम्मद सलीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूवर्स, ये थे मोहम्मद सलीम साहब, इनकी आपने गुफ्तगू की सुनी और किस तरीके से उन्होंने अपनी डिग्रियां ली हैं। 4 डिग्रियां मास्टर की इनके पास हैं। तो व्यूवर्स, ये आज भी रिक्शा चलाते हैं और हुकूमत से यही अपील कर रहे हैं कि मुझे शेल्टर तो कम से कम दे दो, क्योंकि 11 बच्चे हैं, घर वालों का सिस्टम को चलाना थोड़ा सा मुश्किल है पाकिस्तान में। हुकूमत इतना तो सपोर्ट करते है, अगर नौकरी नहीं दे सकती, कम से कम 1-2 मरले का घर ही हमें ले दे ताकि बाइज्जत ज़िंदगी गुजार सके। लेकिन इनकी हिम्मत को हम सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने इतनी डिग्रियां लेने के बावजूद भी रिक्शा चलाने को उन्होंने हार नहीं समझा, मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनके लिए आसानियां अता फरमाए। व्यूवर्स, हमें नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। खुदा हाफिज। साहिवाल रंग की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें।